बच्चा जो अभी पढ़ा था ये यास्मीन का छोटा बेटा था, तो ये मेरे से बोला अब्बा आई वांट टू अम्मा के लिए कुछ पढ़ना चाहता हूँ। तो ये जो उसने पढ़ा है ये सबसे पहला नोहा वो उसी को सिखाती थी। और नाउ यास्मीन के लिए मैं was like a father to her, कि बाप के तरह था। और पूरे खानवादे की तरफ से ये मेरा छोटा सा पुरसा है। एक शेर याद आ गया कि कहाँ वो मदीना और कहाँ करबला, कहाँ वो मदीना कहाँ करबला, और कहाँ का मुसाफिर कहाँ सो गया। जब यास्मीन के एक्सीडेंट की खबर आई हम लोग को, इट वाज इन फॉरबेस डैम्स के पास एक्सीडेंट हुआ था, तो उसमें भी इट वाज किसी को बचाने के चलते, अवॉइड करने के चलते गाड़ी 5 बार गाड़ी उल्टी खाई, 20 फीट वो कराई, वो शी वाज थ्रोन आउट। मगर उसमें भी अल्लाह की रहमत और फजल रहती है। वहाँ पे लोग मिल गए, तुरंत हॉस्पिटल ले गए, तो वहाँ पूर्णिया ले गए, वहाँ के लोग मिल गए, तो वहाँ जो इलाज हो सका वो चला। फिर बात आई कि उसको पटना में शिफ्ट करेंगे, तो वो 6-7 घंटे का रास्ता है। मगर वहाँ से लोगों ने ऐसी मदद की, एडमिनिस्ट्रेशन, पुलिस, दैट नॉन स्टॉप हम लोग उसको 4-4.5 घंटे में पटना ले आए। देन उसके बाद वी एडमिटेड इन पारस। ये सब हम बता रहे हैं इसलिए कि जो उसके खानदान वाले हैं, जो हम लोग हैं, कोई दिल को तसल्ली मिलती है जब आप जो गुजर जाता है उसके बारे में बात करते हैं। देन 1 महीना वी फॉट, पारस में रहे, वेंटिलेटर आईसीयू में थी। उसको इजाज़त मिल गई थी, हम लोग 10-15 आदमी तो रहते ही थे। उसका भाई कभी आता था, बेटा उठ जा। बच्चे लोग कहते थे अम्मा अम्मा, वो आँख खोलती थी। मगर लगा ये कि ओवर टाइम ठीक हो रही थी, नहीं हो रही थी, फिर ठीक होती थी, मगर एक ताकत उसको अपने पास खींच रही है। अल्टीमेटली जो अल्लाह की प्यारी चीज़ होती है, हम लोग का बिलीफ है, शियास का स्पेशली, जो अल्लाह को प्यारी होती है उसको वो बुला लेता है। मगर उसको जाने के बाद उसने ऐसी वॉइड छोड़ दिया है कि हम लोग के लिए बहुत ही डिफिकल्ट हो रहा है, बहुत ही मुश्किल हो रही है इस हादसे से उभरने की, इससे ऊपर आने की। यहाँ जो इतने लोग आए हैं, मतलब फ्रॉम माय हार्ट आई से थैंक यू हमारे घर में शरीक होने के लिए। दीज आर स्मॉल थिंग्स जो फैमिली को तसल्ली देता है, धारस देता है। आपकी मुहर्रम में हमारे लिए पाली में हम लोग का मतलब हम लोग जो जीते हैं वहाँ पाली के अदम के लिए, तो बिकॉज ऑफ कोविड रिस्ट्रिक्शन दिस टाइम, तो हम लोग ने सब डिस्टेंसिंग ये सब करके उसको किया था। तो औरतें 2 बजे रात से हमारा प्रोग्राम शुरू हुआ, जो नॉर्मली 5-6 बजे होता है, बिकॉज देयर वाज नो परमिशन कि आप जुलूस निकालिए। तो वहाँ पे औरतें पहले आती हैं, तो वो अलम के अपना हाथ बांध के नौहा वहाँ पढ़ती हैं। तो इस बार यास्मीन ने पहली बार ज़ेरे अलम नौहा पढ़ा, एंड शी टुक द बयान, एंड हजरत अब्बास को बुलाया और उनका नौहा पढ़ा। मारा गया अब्बास अलमदार बिलावर कुर्बान अलम।
سرپیٹو فضا جہاں کرو سرکائے حرم پر قربان علم. تو یاسمین مطلب apart from being an ازادار وہ ہر چیز میں آگے رہتی. اور خاص کر کے ہمارے خاندان میں ہماری فیملی میں وہ عزاداری کی ایک پلر تھی. عزاداری پہ چلتی رہے گی تو اس کی آنکھیں ڈھونڈیں گی. ہم لوگ ادھر جاتے ادھر جاتے. اور سوشل میڈیا کا زمانہ ہے تو اس کی پکچر نکلی, اس میں لکھا کیپشن تھا Who says Yasmin is not here today? کون کہتا ہے کہ یاسمین آج نہیں؟ It is a fact, وہ ہم لوگ کے بیچ میں ہے. ہم لوگ کا بلیف ہے شیعہ کہ ہمارے وہاں ہم لوگ آتے ہیں مجلس میں تو یاسمین بھی ضرور آتی ہے. وہ آئی ہوگی, سن رہی ہوگی کہ میرا بڑا بھائی ممبر پہ بیٹھ کے اس کے لیے مجلس پڑھ رہا. ایک مرثیہ ہے جو ہم لوگ کے 150 سال پرانا ہے, پاجی کے لیے خصوصاً ہے. تو گھر میں بیٹھ کے وہ پڑھتی تھی, ہم پڑھتے تھے. یہ 8 محرم کو پڑھا جاتا ہے. تو یہ میرا ٹریبیوٹ ہے بچی کو. 4 بند سن لیجیے گا. It is specific to party. یاسمین کو ضرور اچھا لگے, اسی لیے آج ریڈنگ. آج ہر دل پہ عجب غم کی گھٹا چھائی ہے. آج ہر دل پہ عجب غم کی گھٹا چھائی ہے. آج منوم ہر ایک شاہ کا شہدائی ہے. اور صبح اوڑے ہوئے پھر شال عزائی ہے. اور گردوں سے یہ ماتم کی خبر لائی ہے کہ پھر اسی طرح بسط جاؤ حشم اٹھتا ہے. اور آج عباس کا پالی میں علم اٹھتا ہے. جس طرف دیکھیں ہے بستی میں ہو کا عالم. جس طرف دیکھیں ہے بستی میں ہو کا عالم. عرش سے آکے فرشتے ہیں شریک ماتم. اور غول میں اہل عزا کے ہیں رسول اکرم. اور فاطمہ خلد سے آئی ہے کہ دیکھیں یہ علم. اور کیا تعجب ہمیں کہ دیتی ہوں دعائیں زینب. اور لے رہی ہوں علم شاہ کی بلائیں زینب. یہ علم کیا ہے یہ محبوب خدا سے پوچھو. دبدبا اس کا ہے کیا شیر کربلا سے پوچھو. اس کی توقیر شیر کربلا سے پوچھو. اور سب سے بہتر یہ ہے کہ اس اہل وفا سے پوچھو. اس کی حرمت کے لیے ہاتھ گوایا جس نے. اور مر کے بھی منہ نہ بھتیجی کو دکھایا جس نے. کون واقف نہیں شہر جو سہے ظلم و ستم. اور کون دنیا میں ہے جس کو نہیں شبیر کا غم. ہم بھی مل جل کے کیا کرتے ہیں شہر کا ماتم. ہے علم پالی کا اپنے لیے مولا کا علم. ہے علم پالی کا اپنے لیے مولا کا علم. اور اٹھے تا حشر یوں ہی ہم یہ دعا کرتے ہیں. اور سال بھر شوق میں اس دن کے جیا کرتے ہیں.